नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है। इब्तिदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, इस किस्म का हम प्रोग्राम कुछ रोज़ कबल भी कर चुके हैं कि जो ऑयल टैंकर या दूसरा माल ले जाने वाले जो कार्गो टैंकर्स हैं, शिप्स हैं, वो जब भी रेड सी से या बहर अहमर बोलिए, लाल सागर बोलिए, वहाँ से गुज़रते हैं तो उनके ऊपर जो यमन के जुनूब में होती दहशत गर्द हैं। यमन जो है ना, उसकी जो सरकारी फ़ौज है, जो सरकार है रिकग्नाइज्ड, वो सऊदी अरेबिया की हामी है और उनके मुकाबले में ईरान ने यमन के जुनूब में एक दहशतगर्द तंजीम बनाई है जिसको होती कहा जाता है और उनके आपस में मुकाबले होते रहते हैं। अब जब जो भी कार्गो बिजनेस जो शिप्स हैं बहिरे हिंद से यूरोप को जाते हैं या अमेरिका को जाते हैं, तो वो 1859 से पहले 1869 में शुरू बन गई थी सुएज़ कैनाल। 1859 में उसका प्लान बनाया गया था। उससे पहले ये सारी जो ट्रैफिक होती थी अफ्रीका से गुज़र के जाती थी। यानी अफ्रीका में जो साउथ अफ्रीका कंट्री है उसका एक बंदरगाह है कैप ऑफ गुड होप, अभी तो उसे केप टाउन कहते हैं। उस वक़्त वहाँ से सारी ट्रैफिक गुज़र के जाती थी। उसके बाद जब जो रेड सी के शुमाल में इस मिस्र है, इजिप्ट है, उसका जो सहारा है, उसमें उन्होंने एक कैनाल बनाई थी 1869 में अंग्रेज़ों ने फ्रांसीसियों ने मिलकर, जिसको सुएज़ कैनाल नाम दिया गया और जिसकी वजह से टोटल फासले में तकरीबन 1 महीने का जो है कमी हो गई थी। अब ये जो पूरी ट्रैफिक गुज़रती है तो बहर अहमर या लाल सागर के मुंह पे ये यमन पड़ता है और उसके जुनूब में होती दहशतगर्द हैं। अब उन लोगों ने क्या किया है कि वो बहाना तो ये करते हैं कि जो भी ट्रैफिक इसराइल को मदद पहुंचाती है हम उसके ऊपर हमला करते हैं, लेकिन हकीकत में वो जो भी उनको लगता है कि ये मगरबी ताकतों से वास्ता रखता है वो ऐसे कार्गो शिप्स के ऊपर हमला कर देते हैं। अभी कल उन्होंने एक लाइबेरिया में रजिस्टर किया हुआ एक ऑयल टैंकर जिसका नाम था MV केम प्लूटो, उसके ऊपर ड्रोन से हमला कर दिया। अभी ये जो ऑयल टैंकर था भारत की तरफ सऊदी अरेबिया से खाम तेल यानी क्रूड ऑयल जो है भारत के लिए ला रहा था और उसका जो अराइवल पोर्ट था वो था मैंगलोर वेस्ट कोस्ट पे। तो भारत से जब भी वो 200 मील दूर था उस वक़्त उसके ऊपर ड्रोन ने हमला किया और जिसके नतीजे में जहाज़ में आग लग गई। एक हिस्से में आग को तो खैर जल्द ही बुझा दिया गया और फिर जहाज़ वालों ने भारत को SOS भेजा और भारत की नेवी का एक फाइटर जेट उसकी मदद के लिए वहाँ गया। तब तक जो है वो ड्रोन वहाँ से गुम हो चुका था। अब हकीकत ये है जनाब कि ईरान जो है ना वो इन होतियों की वैसे भी मदद करता रहा है। अब उनके ज़रिए वो चाहता है कि पूरी दुनिया की जो इकोनॉमी है वो उसको बर्बाद करके रख दे। वैसे भी 30-40 सालों से उसके ऊपर अमेरिका की तरफ से पाबंदियां लगी हुई हैं, सैंक्शंस लगी हुई हैं, जिसकी वजह से बावजूद इसके कि ईरान के पास तेल बहुत है, गैस बहुत है,
لیکن کیونکہ وہ دہشت گردوں کی مدد کرتا ہے، کیونکہ وہ ایٹم بم بنانا چاہتا ہے، اسی لیے امریکہ نے اس کے اوپر سینکشنز لگا رکھی ہیں، اور جس کی وجہ سے ایران کی اکانومی برباد ہو کر رہ گئی ہے۔ اب اس کا جو مائنڈ سیٹ ہے، اس کی جو ذہنیت ہے، وہ یہ ہو گئی ہے کہ ہم تو ڈوبے ہیں صنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے۔ ابھی وہ خود تو ویسے بھی برباد ہو رہا ہے، باقی دنیا کی معیشت کو یا اکانومی کو وہ برباد کرنا چاہتا ہے۔ پہلے ہی پچھلے 2-3 سال سے کورونا نے برباد کیا تھا، اس کے بعد پھر یوکرین کی جنگ شروع ہو گئی، اس کی وجہ سے نقصان ہو گیا، اور اس کے بعد پھر یہ اسرائیل اور حماس وار جنگ جو ہے، ابھی اسرائیل اور حماس وار کا بہانہ بنا کر یہ ہوتی جو ہیں پانی کے ٹینکرز کے اوپر حملہ کر رہے ہیں، اور دوسرے بھی ٹینکر جو ہیں، آئل ٹینکر کے اوپر بھی اور دوسرے کارگو ٹینکرز کے اوپر بھی حملہ کر رہے ہیں، اور جس کی وجہ سے تیل مہنگا ہوتا جا رہا ہے، اور جو ٹوٹل جو شپنگ ٹریفک ہے جو بحیرہ ہند سے یورپ اور امریکہ کو جاتی ہے، یعنی دنیا کے ایسٹ سے ویسٹ کو جاتی ہے، جو اٹلانٹک میڈیٹرینین سے پہلے آتی تھی، ابھی وہ اٹلانٹک سے سیدھے افریقہ سے گھوم کے جو ہے بحیرہ ہند میں آتی ہے، اور جس کی وجہ سے اس کا کرایہ بھی بڑھ جاتا ہے، اور اگر نقصان ہوتا ہے تو پھر انشورنس چارجز میں بھی اضافہ ہو جائے گا، تیل بھی اس کی وجہ سے مہنگا ہو رہا ہے۔ اب اس کو روکنے کے لیے ہم نے ایک جو پروگرام کیا تھا کچھ روز قبل، آپ کو بتایا تھا کہ امریکہ اور اس کے کچھ اتحادی جو ہیں، انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم ایک ایمرجنسی جو ہے مرین پیٹرول بناتے ہیں، یعنی اس میں 10-12 ملکوں کے پانی کے جہاز ہوں گے، ڈسٹرائر ہوں گے، جنگی جہاز ہوں گے، جو ریڈ سی اور بحیرہ ہند میں پیٹرول کرتے رہیں گے، اور دیکھیں گے کہ کبھی بھی اگر ہوتی والوں کی طرف سے کوئی حملہ ہوتا ہے تو وہ اس کی حفاظت کر سکے۔ ظاہر ہے انڈیویڈولی ایک ایک جہاز کو تو وہ اسکارٹ نہیں دے سکیں گے، ہاں، لیکن وہ پیٹرول کرتے رہیں گے۔ لیکن لگتا ہے کہ اس کے اعلان کے باوجود ایران کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ اس کا نتیجہ کیا ہو سکتا ہے، کتنا بھیانک ہو سکتا ہے۔ اس نے تو کھلم کھلا کہہ دیا ہے، ابھی خود ایران کے صدر ابراہیم رئیسی نے کچھ روز قبل کہا، جبکہ اقوام متحدہ میں جو ہے جنگ بندی کے فیور میں ایک ریزولوشن پاس کیا گیا، اسی دن ایران کے صدر نے کہا کہ اگر اسرائیل حماس جنگ بند نہیں ہوئی تو وہ پانی کے راستے بند کر دیں گے، یعنی وہ پھر جو بھی ٹریفک یہاں سے گزرتی ہے اس کے اوپر حملے جاری رکھیں گے۔ اب اس کا جو علاج ہے وہ تو یہ ہے کہ امریکہ اور اس کے جو اتحادی ہیں وہ کہتے ہم پیٹرول کریں گے، تو خالی پیٹرول سے یہ کام نہیں چلے گا، ان کو پرو ایکٹیو بننا پڑے گا، پیسو ہو کے کام نہیں چلے گا، ان کو ہوتی جو دہشت گرد ہیں ان کے اوپر حملے کرنے پڑیں گے، تاکہ ان کو عقل کے ناخن لینے پڑیں اور ان کو سمجھ آئے کہ وہ آگ سے کھیل رہے ہیں۔ لیکن جب تک امریکہ یا اس کے اتحادی پرو ایکٹیو نہیں ہوتے، فی الحال تو ابھی دنیا کی سب سے دوسری بڑی کمپنی ہے یہ جو کارگو کی ہے، میرسک، آپ نے سنا ہوگا، MERSK، اس نے کہا ہے کہ یہ جب سے یہ ہوتیوں کے ڈرون حملے شروع ہوئے ہیں، دنیا کی جو کارگو ٹریفک ہے جو کہ بحیرہ ہند اور یورپ اور امریکہ کے بیچ ہوتی ہے، یعنی وہ پیسیفک والی نہیں، اٹلانٹک والی طرف کی، اس میں 40% کی کمی واقع ہوئی ہے۔ تو ظاہر ہے اس سے تو جیسے ہم نے آپ کو بتایا کہ
भाड़े किराए भी बढ़ गए हैं, इंश्योरेंस भी बढ़ गया है, तेल की कीमत भी बढ़ गई है, और जाहिर है इन सब का असर जो माल एक जगह से दूसरी जगह भेजा जा रहा है उसकी कीमत पर पड़ेगा, और उसमें सिर्फ तेल ही नहीं हर चीज़ आ जाती है। भारत ने कुछ दिन के पहले अपनी तरफ से एक जहाज़ भेजा था पेट्रोल करने के लिए, जंगी जहाज़ डिस्ट्रॉयर, जिसका नाम था ICGS विक्रम। लेकिन वो एक जहाज़ अकेला क्या कर सकता है, इसमें अमेरिका को प्रोएक्टिव बनना पड़ेगा और हौथियों के ऊपर हमला करना पड़ेगा, नहीं तो ईरान की जहाँ तक नीयत है वो तो पूरी दुनिया की मईशत को, पूरी दुनिया की इकनॉमी को बर्बाद करने के पीछे पड़ा हुआ है। इसके लिए अमेरिका को ही कुछ करना पड़ेगा। इन अल्फाज के साथ मैं आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले एक मरतबा फिर आपसे मेरी दरख्वास्त है कि जिस किसी साहब या साहबा ने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अज़राए करम उसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।